गाइस, कैसे आप सब? उम्मीद है आप बिल्कुल ठीक होंगे। ये मेरी अम्मी है। मेरी अम्मी की तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं है। लाड़का ना आए थे, आज ये व्लॉग भी नहीं भरा, इस वजह से मेरी अम्मी की तबीयत बहुत ख़राब है, सही कंडीशन नहीं है। आप दुआ करें मेरी अम्मी की तबीयत सही हो जाए। ये देखो ट्रिप वगैरह लगी हुई है, इतनी बेचैनी थी मेरी अम्मी की तबीयत सही नहीं थी। अभी नींद की टेबलेट वगैरह खिलाई है इसे, तो आराम कर रही है। इतना रो रही थी, इतनी मेरी अम्मी के लिए, देखो हाथ वगैरह मेरी अम्मी के सूज गए हैं। आप प्लीज़ मेरी अम्मी के लिए दुआ करें, मेरी अम्मी ठीक हो जाए। ये अम्मी की मेडिसिन वगैरह पड़ी हुई है। तो अभी मैं आई थी सुबह से अपनी खाला के साथ, अभी चली जाऊंगी। भाई आएगा तो हम चले जाएंगे। बस आप सबसे यही रिक्वेस्ट है, आप मेरी अम्मी के लिए दुआ करें, क्योंकि अम्मी है तो जहान है, सब कुछ है। बस अम्मी के सिवा हम कुछ भी नहीं है। बस अल्लाह मेरी अम्मी को लंबी ज़िंदगी दे। बस आपसे रिक्वेस्ट है, आप मेरी अम्मी के लिए दुआ करें। ये देखो लाड़का नक्शा रहते रहे। पार्टीशन वगैरह हुए हैं, पार्टीशन में अलग अलग सबको रूम मिले हुए हैं। ये देखो ये पूरा रूम है पार्टीशन का है। तो जी लाड़काना से वापस आ गए थे, तो मतलब फिर भाभी वालों ने, सिस्टर वालों ने अम्मा के बारे में पूछा, अफरा तफरी लगी हुई थी। फिर दुआ को कपड़े चेंज किए, मैंने अपने कपड़े चेंज किए। तो आपको तो मैंने दिखाया अम्मी की अपनी हालत तो कैसी है। मेरी अम्मी इतना रो रही थी, इतना रो रही थी, पता नहीं उसे क्या तकलीफ़ थी। ट्रीटमेंट वगैरह वैसे भी अम्मी की चलती है, हर 2 साल 3 साल के बाद ये जहर फैल जाता है, तो ट्रीटमेंट वगैरह चलती है। लेकिन इस बार जो है ना अम्मी को बहुत ही तकलीफ़ हुई है, तो हमें भी मज़ा नहीं आ रहा। अभी सहरी का टाइम है, हम सहरी कर रहे हैं, तो प्लीज़ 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 आपसे ये रिक्वेस्ट है कि मेरी अम्मी के लिए दुआ करें, क्योंकि मेरी अम्मी को अल्लाह सेहत दे, खुशियाँ दे और बड़ी ज़िंदगी दे। तो बस आप मेरी अम्मी के लिए मतलब दुआ करें। अभी सहरी वगैरह खाएंगे, सहरी वगैरह करेंगे, तो बस दुआ में याद करना। तो जी पराठा और चाय हो गई। ये मेरी सिस्टर की है और ये मेरी छोटी सिस्टर के लिए है पराठा और ये चाय। तो जी इफ्तारी वगैरह हमने कर ली और अम्मी के लिए हम इतना परेशान है, समझ में नहीं आ रहा कि क्या करें क्या नहीं करें। मतलब बस यही है कि हम अम्मी के लिए, अपनी अम्मी के लिए दुआ कर सकते हैं। डॉक्टर वगैरह ट्रीटमेंट अच्छी कर रहे हैं, लेकिन फ़ायदा होगा थोड़ा सा लेट होगा, क्योंकि अम्मी की ना एंडोस्कोपी भी हुई है ना, तो एंडोस्कोपी में आपको पता है कि कितनी तकलीफ़ वगैरह होती है इस वजह से। तो अभी सहरी वगैरह मेरी सिस्टर ने, मैंने और तैयबा ने वगैरह ने कर ली है। तो बस अभी फिर नमाज का टाइम हो जाएगा, अज़ानें आएंगी तो नमाज़ पढ़ेंगे, तिलावत वगैरह करेंगे। तो अपनी अम्मी के लिए दुआ करूँगी। बस आप सबसे यही रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ मेरी अम्मी के लिए दुआ वगैरह करें कि मेरी अम्मी ठीक हो जाए, और बस इंतज़ार है खैर से घर वापस आए। तो कल इंशाल्लाह मेरे ख़्याल से मैं भी
امی کو شاید ڈسچارج کریں. ویسے امی کی کنڈیشن تھوڑی سی مطلب تھوڑی سی ہلکی سی صحیح ہوئی تھی. مطلب جب وہ امی مطلب روتی ہے نا، بہت روتی ہے، اسے تکلیف ہوتی ہے، بہت تکلیف ہوتی ہے. آپ کو پتہ ہے پورے جسم میں زہر نکلتا ہے، پھر انڈوسکوپی اور میدے میں اتنے زخم وغیرہ ہوئے ہیں، تو انسان کو کتنی تکلیف ہوتی ہوگی، بہت تکلیف ہوتی ہوگی. تو انشاءاللہ صبح تک امی کو فائدہ ہوگا تو ڈسچارج بھی ہوگی، خیر سے واپس گھر آئے گی. تو اب ہم اپنی امی کا اتنا خیال رکھیں گے. بس امی کو ہم پہلے بھی کہتے تھے کھانے پینے میں احتیاط کرو امی، یہ چیزیں نہ کھاؤ، وہ چیزیں نہ کھاؤ، لیکن کہتی تھی میں کھاؤں گی، تھوڑا سا تو کھا رہی ہوں، تم لوگ مجھے کھانے نہیں دے رہے، تم لوگوں کو نا نظر ہے، اس لیے نا میں نہیں مطلب میری طبیعت خراب ہو جاتی ہے. امی ہم کہتے ہیں صحیح ہے امی، نظر ہے نا تو خیر ہے، لیکن ہم کہتے ہیں کہ ہماری امی کی صحت اچھی رہے. اب تو مطلب کل امی کی کنڈیشن دیکھیے نا، اب تو اس بار تو اتنا ضد کریں گے میں اور میری سسٹر، میرے بھائیوں نے، کہ امی کو کچھ بھی کھانے نہیں دیں گے. جو بھی ڈاکٹر نے کہا ہے کھانے کی چیزیں پوری لائف میں ہلکا سا مطلب مسالے کے بنا، ویسے بھی ہم مسالے والے نہیں کھاتے، تو مطلب مسالے کے بنا، اور اوٹس امی کے لیے صحیح ہے. تو بس کوشش کریں گے کھانے پینے کے لیے امی کی احتیاط کریں گے. بس آپ سب سے یہی ریکویسٹ ہے، پھر بھی میں یہی کہوں گی کہ پلیز رمضان کا مہینہ ہے، آپ میری امی کے لیے دعا کریں گے، اللہ میری امی کو صحت دے، لمبی زندگی دے، کیونکہ ماں ہے تو جہاں ہے، اور امی کے سوا کچھ بھی نہیں ہے. تو بس آج کا ولاگ اتنا ہی میں بھرتی ہوں، اور بس تھوڑا سا لیٹ ہو گئی ہے 1-2 دن میں ولاگ میں، کیونکہ امی کی وجہ سے ڈسٹرب وغیرہ ہے، بار بار امی والوں سے فون پہ بات کر رہی ہوں، کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا، تو اس وجہ سے ولاگ بھرنے میں کے لیے بھی مطلب دل ہی نہیں کر رہا تھا، کیونکہ پورا دھیان امی کی طرف ہے. تو بس آپ کو میں نے پوری کنڈیشن اپنی امی کی بھی دکھائی ہے، اور میں نے ولاگ بھرا ہے اپنی امی کے لیے، وہ میں اس ویڈیو میں ڈال دوں گی. میں نے بات نہیں کی، لیکن امی کی کنڈیشن جو ہے وہ میں آپ کو دکھاؤں گی، آپ ضرور دیکھنا. اور مطلب میں نے بات نہیں کی کیونکہ میری خالہ وغیرہ تھی اور دوسرے لوگ وغیرہ بھی تھے، تو اس وجہ سے میں نے بات نہیں کی. جسٹ امی کا ایسے ہی ویڈیو بھرا ہے، اور وہ میں اس میں مینشن کروں گی، تو آپ ضرور دیکھنا میری امی کی کنڈیشن وغیرہ. تو بس دعا میں یاد کرنا، اور انشاءاللہ میں آپ کے لیے دعا کروں گی. آپ بس میری امی کے لیے دعا کریں کہ اللہ میری امی کو صحت دے. تب تک کے لیے خیال رکھنا. اللہ حافظ، گڈ بائے، دعا میں یاد.